जावेद राना साहब, लुक एट दी ऑडेसिटी। नरेंद्र मोदी जो कि खुद इस वक्त एक स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म फैलाने वाली हुकूमत का सरबराह है, जो भारतीय जनता पार्टी जिसका नेक्सस आरएसएस के साथ है, मोहन भगवत को बुलाकर मुलाकात करता है, जाफरानी झंडे के रंग के कपड़े पहनकर पाकिस्तान पर हमले की इजाज़त देता है। वो आज दुनिया को बता रहा है कि टेररिज्म कहाँ से हुई। वही इंडिया, वही वज़ीर-ए-आज़म जिसके महकमे, जिसके मातहत महकमे इस वक्त ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि पहलगाम इंसिडेंट कैसे हुआ, इसमें कौन लोग मुलव्विस थे, पहले से ही ये डिसाइड कर लिया कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाना है। और अब सीज़ फायर करने के बाद भागकर अमेरिका के पास कौन गया, ये सबको मालूम है। जिस तरीके की गुफ्तगू नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, उससे माइंडसेट जो है वो आया हो रहा है। जावेद राना साहब, जाहिर है कि हमें अंदाज़ा है कि अमेरिका ने जो सालिसी करवाई है, वो सालिसी कितना हद किस हद तक होल्ड करती है, ये अभी क्वेश्चन अपने तौर पर मौजूद है। लेकिन अभी जो गुफ्तगू की है नरेंद्र मोदी ने, आपको क्या लगता है कि जो सीज़ फायर है या फिर पाकिस्तान और इंडिया की किसी न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर मुज़ाकरात, उनका कोई अच्छा मुस्तकबिल है? मेरा नहीं ख्याल। जो डोनाल्ड ट्रंप ने बात की है कि हम कश्मीर इशू को रिजॉल्व करना चाहते हैं, कोई आर्बिट्रेशन करना चाह रहे हैं, आपको पता है कि कभी भी हिंदुस्तान इसके ऊपर जो है वो रजामंद नहीं होगा। लेकिन सबसे बड़ी सवाल ये है कि जो अभी नरेंद्र मोदी बात कर रहे हैं, देखिए वो अपने लोगों को अहमक बना रहे हैं। वी शुड इग्नोर इट। उसकी वजह यह है कि दिस इज़ ऑल नॉनसेंस व्हाट ही सेज। हिंदुस्तान इसके बावजूद कि जो हिंदुस्तान के अंदर पूरे पाकिस्तानी मीडिया को, हमारे जो पॉपुलर ब्लॉगर्स हैं उनको बंद किया, इसके बावजूद पब्लिक ओपिनियन वहाँ पे चेंज हो रही है। एक परसेप्शन अब डेवलप होना शुरू हो चुकी है कि ये जंग हार गए हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि इनके जो सो कॉल्ड स्पोक्स पर्सन हैं फौज के, वो इस बात को जवाब नहीं दे रहे हैं कि कितने त्यारे गिराए गए हैं। वो कह रहे हैं ये ऑपरेशन डिटेल्स हैं, टेक्निकल मामला है, आपको नहीं पता, हम ये नहीं बता सकते। लेकिन जो सबसे बड़ी बात जो है कि जो डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहे जी कि मैंने ट्रेड वार्निंग दी इन दोनों मुल्कों को, उसकी वजह से कहा ये जो है इन्होंने जंग बंदी की, ये बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि जो हमारी जो पॉलिसी थी पाकिस्तान की, हम उसको बड़े सिस्टमेटिकली तरीके से परसू कर रहे थे। हम एक डिफेंसिव ऑफेंस कर रहे थे। जब उन्होंने एक हमारे ऊपर एक्शन किया, हम ऑलरेडी इतना ज़्यादा उसको नुकसान पहुंचा चुके थे, लेकिन साथ हम ये कह रहे थे कि अभी रुक जाएं, अभी हमारी बारी आनी है। तो जब हमारी बारी आई, हमने उसको मैसिवली रिटेलिएट किया। और उस वक्त हमने जो डोनाल्ड ट्रंप और जो मिन्नतें तरले ये कर रहे थे हिंदुस्तान, तुर्की से, सऊदी अरब से और अमेरिका से, हमने कहा जी ठीक है, हम डी एस्केलेट करते हैं, हम सीज फायर एग्रीमेंट के ऊपर एग्री करते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है जो हमें वी नीड टू कीप एन आई ऑन, और वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये रेस्क्यू ऑपरेशन किया है। उसकी वजह यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने शुरू में इस पूरे मामले को नज़रअंदाज किया, कहते हैं ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान आपस में 1500 साल से लड़ रहे हैं, इनको लड़ने दें, ये खुद ही कर लेंगे मामला। फिर जब उनको नज़र आया कि यहाँ पे तो नेशनल कमांड की मीटिंग जो है वो कन्वीन हो गई है, ये न्यूक्लियर की तरफ जा सकते हैं, और फिर हिंदुस्तान हर स्टेप के ऊपर सीज फायर चाहता था कि किसी तरह सीज फायर हो जाए, तो उस वक्त हमारे पास एक अप्रोप्रिएट टाइम था कि हमने उनको जो हमारा ऑफेंसिव डिफेंस हुआ उसमें भी मारा, और उसके बाद जो हमारा मैसिव रिटेलिएशन हुई उसमें भी मारा। तो हमारा एक मिलिट्री एज बन गया, हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया। आई एम ग्लैड कि दिस टाइम अराउंड हमने इंटरनेशनल प्रेशर को एक्सेप्ट नहीं किया। तो आई थिंक दैट इज अ ग्रेट सक्सेस। इट डजंट मैटर कि मोदी क्या कह रहे हैं। सही। जावेद राना साहब, ये बताएं कि इस वक्त जाहिर है कि इंटरनेशनल मीडिया का भी फोकस है, लेकिन भारत में एक वावेला मचा हुआ है कि हमारा साथ किसी ने नहीं दिया। दुनिया में कोई ममालिक है जहाँ से हमारे लिए कोई स्ट्रॉन्ग आवाज़ नहीं उठी, पाकिस्तान का साथ दे रहे हैं। अमेरिका के हवाले से भी अब एक बड़ा नेगेटिव सेंटिमेंट इंडियन मीडिया के ऊपर रेजोनेट होता हुआ नज़र आ रहा है। फिर वो इंटरनेशनल मीडिया को ब्लेम कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इंटरनेशनल मीडिया जो है वो पाकिस्तान को विक्टर क्यों करार दे रहा है, उसको फातेह क्यों करार दे रहा है, और अपने हवाले से बड़े सवालात उनके खड़े हो गए हैं। आपको लगता है कि वाकई इंडिया इस तमाम एपिसोड में आइसोलेट हुआ है? उसकी वजह यह है कि हिंदुस्तान जो है दे कुड नॉट कम अप विद फैक्ट्स। हमारा जो DGISPR साहब हैं और बाकी जो हमारी जो नेवी के और PF के जो ऑफिशियल्स थे, उन्होंने बड़ा एक सिस्टमेटिकली पूरी डिटेल के साथ, टेक्निकल डिटेल्स के साथ चीज़ों को जो है पेश किया है। इन देयर केस, अब मैंने जिस तरह आपको पहले बताया
کہ ان جو ہندوستان کے جو فوج کے جو اسپوکس پرسنز ہیں وہ کچھ نہیں بتا رہے کہ ان کی ایئر فورس کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور باقی چیزیں جن کو وہ ویریفائی نہیں کر سکتے، لائک ہم نے ان کے جو ڈپو اڑائے ہیں، میزل سٹاکس جو پورے کا پورا اڑا دیا ہے، ملٹری بیسز ان کی اڑائی ہیں، چونکہ ان کا ایک انڈیپینڈنٹ ویریفیکیشن میکنزم نہیں ہے، اس لیے اس کو وہ ڈینائی کر رہے ہیں، اس پوری چیزوں کو کنٹین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن براڈر پکچر یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر اس بات پہ بحث ہو رہی ہے کہ دیکھیں ہم انٹرنیشنل میڈیا میں اس لیے فیل ہو گئے ہیں کہ ہمارے پاس اچھے اسپیکر نہیں ہیں، ہمیں مارکیٹ سے کوئی اچھے جرنلسٹ اٹھانے چاہیے جو اچھی انگریزی بولتے ہوں اور وہ انٹرنیشنل میڈیا میں وہ ڈیفینڈ کر سکیں۔ لیکن بات یہ کہ انٹرنیشنل میڈیا نہ تو احمق ہے نہ کوئی وہ الٹریٹ ہے، دے ول گو بائی دا فیکٹس۔ ایک حد تک تو آپ کو وہ اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں، ایک حد سے زیادہ نہیں کر سکتے۔ آپ خواجہ آصف صاحب یا ان کی کسی بیان کو جو ہے اس کے اوپر پروپیگنڈا تو بلڈ اپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے جی کہ ہمارے طیارے نہیں گرے ہیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے جو پاکستان نے میسو ریٹیلیشن کیا ہے اس کے بعد ہندوستان کے اندر کیا صورتحال تھی۔ لیکن اس کے باوجود میرا خیال ہے کہ جو کرٹیکل کمپوننٹ ہے جس کے اوپر امریکنز واقعی ان میں تتھلی مچ گئی ہے وہ یہ تھا کہ جب ہم نے نیشنل کمانڈ کی میٹنگ کو کال کیا، اور دیٹ واز دا رائٹ ٹائم ٹو ڈو اٹ، صحیح، بیکاز سگنلنگ کرنی پڑتی۔ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ اس تمام کانفلکٹ میں کون سے بنیادی ایسے سوالات ہیں، ظاہر ہے کہ اس سے اندازہ ہوگا اور اندازہ ہوتا ہے کہ جو انٹرنیشنل میڈیا کا فوکس ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ چائنیز ٹیکنالوجی نے اور پاکستانی فائٹرز نے جس طریقے سے اس کو استعمال کیا، اس نے کیسے آؤٹ سمارٹ کر دیا ویسٹرن ٹیکنالوجی کو۔ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو چائنیز ڈیفنس کارپوریشنز ہیں ان کے سٹاکس اوپر جا رہے ہیں، اور رافیل دسالٹ ایویشن وہ کس طریقے سے نوز ڈائیو کے اوپر نظر آتا ہے، نیچے جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو وٹ آر دا کریٹیکل کوسچنز جن کے اوپر انٹرنیشنل میڈیا فوکس کر رہے ہیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس کو براڈر پکچر میں دیکھیں تو جو اوور آل ایک سپر پاورز کی رائیولریز ہیں اور ایک وار چل رہی ہے کہ آئی ڈونٹ بلیو دیر از اینی سپر پاور رائٹ ناؤ، دیر آر 3 گریٹ پاورز، یو ایس اے، رشیا اینڈ چائنا۔ اس کو اس کانٹیکس میں دیکھا جا رہا ہے کہ جو مغرب کی ٹیکنالوجی ہے اس کو بری طرح چائنیز ٹیکنالوجی جو کہ مشرقی ٹیکنالوجی ہے اس کو بہت بری طرح مارا ہے۔ جسٹ کیپ ان مائنڈ کہ جیوگرافیکلی چائنا جو ہے وہ ایسٹ ایشیا میں آتا ہے، مشرقی ایشیا میں۔ صحیح، اس کو میرا خیال ہے جو براڈر کانٹیکس ڈیولپ ہو رہا ہے، لیکن ساتھ ایک اور چیز سامنے کھل کے نظر آ رہی ہے کہ دیکھیں ٹیکنالوجی کی بات نہیں ہے، ٹیکنالوجی کی بات ہوتی ہے تو رائفل طیارے جو ہیں وہ کوئی برے طیارے نہیں ہیں، لیکن اگر ان کو چلانے والے ہندوستان کے پائلٹ ہیں تو ایک اسی قسم کا رزلٹ آئے گا۔ لیکن ان کیس آف پاکستان آپ دیکھیں 65 میں دیکھ لیں، آپ جو اسرائیل کے خلاف جنگ ہوئی تھی جس میں ہم نے اربوں کا ساتھ دیا تھا، 67 کی جنگ میں دیکھ لیں، ہمارے پائلٹ نے ہمیشہ ایک ایج کریٹ کیا ہے۔